चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन भी क्लिक कर दीजिएगा ताकि नावल के आइंदा नोटिफिकेशन भी आपको मिलते रहे। दामे मोहब्बत। बहुत सुकून मिल रहा है, मुझे बहुत सारा प्यार चाहिए, बहुत सारा। दोगी ना माँ? आयशा, क्या हुआ है तुम्हें? माँ, कुछ भी तो नहीं हुआ। इसने पलकें मूंद ली। अश्क रुखसार पे फिसलने को बेताब थे। इसे रोना नहीं था। माँ का दिल बहुत नाजुक होता है। वो माँ को कुछ नहीं बताना चाहती थी। दिल में सन्नाटे उतर आए थे। सब खुश थे। शादी की तारीख रख दी गई थी। कुछ दिन बाद वो रुखसत होने वाली थी। शॉपिंग हो रही थी, लेकिन इसे किसी चीज़ में दिलचस्पी नहीं थी। कार्ड्स प्रिंट होके आए तो इसे भी थमा दिए गए। इस दिन के बाद वो यूनिवर्सिटी नहीं गई थी। दिल ही नहीं किया था अब जाऊं फ्रेंड्स को कार्ड देने या ना जाऊं। दिल फिर चाहता था कि वो जाए, इस दुश्मन जहाँ का सामना करे, उसे बताए, इसके तासरात देखे। सुबह होते ही वो यूनिवर्सिटी पहुंच गई। इतने दिन इसके लिए यूनिवर्सिटी जाती रही, शिद्दत से इंतज़ार करती रही और वो ना मिला, और आज वो जाते ही मिल गया। इसे देखते ही खालिद के चेहरे पे खुशी के चिराग जल उठे। बेताबी से वो इसके करीब चला आया। आयशा, मैं आपसे कुछ कहना चाहता हूँ। जी कहिए, क्या कहना चाहते हैं आप? खालिद की नज़र इसके हाथ में थामे कार्ड्स पे पड़ी और वो कहते कहते रुक गया। आयशा ने एक कार्ड इसकी तरफ बढ़ा दिया। मेरी शादी तय हो गई है 16 जनवरी को, आप भी आइएगा। इसके चेहरे पे तारीकी छा गई। गुमसुम खड़ा वो इसी को देख रहा था। आयशा को इसके इस रद्द अमल की तवक्को नहीं थी। यही सोचती आई थी कि कार्ड लेके वो इसे मुबारकबाद देगा। इसके उदास चेहरे को देख के दिल को कुछ हुआ था। वो इसका प्यार था। बहुत से लम्हे इसे सोचते गुजरे थे। ख्वाबों की दुनिया पे इसी की हुक्मरानी थी। वो जो सब कुछ था आज कुछ भी नहीं था। तहीदामा हसरत भरे अंदाज में इसे देख रहा था। आयशा ने कभी तसव्वुर में भी नहीं सोचा था कि कभी ऐसा मोड़ आएगा। जिस दिल की बचपन से मानती आई थी, इसी दिल की कुर्बानी देनी पड़ेगी। सुनती आई थी कि मोहब्बत कुर्बानी मांगती है, लेकिन अब लम्हा आया तो इसने जाना कुर्बानी कितनी मुश्किल होती है। ज़मीन ने इसके कदम जकड़ लिए थे। दिल लहू लहू था। जिसके संग जिंदगी भर चलने का सोचा था, उसी से रास्ते जुदा हो रहे थे। दिल की धड़कन जैसे थम सी गई थी। वो पछता रही थी, क्यों आ गई यहाँ? क्या ज़रूरत थी खालिद को देखने की? मोहब्बत जिसे इसने सुलाया था फिर से जाग चुकी थी। वो इसी का था। इसकी मायूसी बता रही थी कि वो इसके संग चलना चाहता था। वो भी इसे पूछना चाहती थी। इसे ढूंढती रही थी, लेकिन तब वो मिला ही नहीं। अब ना कुछ पूछना था, ना कुछ सुनना था। वो किसी और की हो रही थी। वालिदैन की खुशी इसी में थी, और इसकी खुशी इसके सामने थी। दिल चाह रहा था इसका हाथ थामे और इसके साथ कहीं दूर चली जाए, इतनी दूर कि कोई भी ढूंढ ना पाए। मुबारक हो आयशा, वो धीरे से बोला। आयशा तड़प उठी। इसके होठों से ये लफ्ज़ कितने अजीब लग रहे थे। वो भाग जाना चाहती थी। मज़ीद रुकती तो पता नहीं क्या कर बैठती, लेकिन कदम इसका साथ नहीं दे रहे थे। इसकी मुश्किल आसान कर दी। मैं नहीं आऊँगा। इसके लहजे में कर्ब था। कार्ड आयशा के हाथ में थमा के वो इसके करीब से गुजरता चला गया। हवा का झोंका इसके वजूद से टकराया और इसकी आंखें बेइख्तियार नम हो गईं। हाथों पे मेहंदी लगवाते इसे ख्याल आया कि जब भी कभी वो मेहंदी लगाया करती थी तो सोचती थी कि जो कोई इसकी ज़िंदगी में आएगा, इसका नाम मेहंदी से अपने हाथ पे लिखेगी। इसकी फ्रेंड्स और बहुत सारी दूसरी लड़कियां भी अपने बॉयफ्रेंड्स और फियांसी के नाम हाथों पे लिखा करती थी, और इसे ये काम बहुत फजूल लगता था। ये क्या बात हुई भला? जिसका नाम दिल पे लिखा हुआ है, हाथ पे लिख के दूसरों को क्यों दिखाना? लेकिन इसके बावजूद वो ये भी सोचा करती कि अच्छा लगता होगा तो ही लिखती होंगी, मैं भी एक बार तो ज़रूर लिखूंगी। लेकिन वो अचानक आया और चला भी गया, और वो अपना ये अरमान पूरा ना कर पाई। नहीं तो ना सही, सारे अरमान पूरे होने के लिए नहीं होते। वो बेचारगी से हाथों को देखती रह गई। फ्रेंड्स डिज़ाइन बना रही थी और आयशा चुपचाप बस देखे जा रही थी। सबको यही लग रहा था कि वो खुश है, लेकिन वो ख्यालों में गुम थी। लब मुस्कुरा रहे थे, ज़हन उलझा हुआ था। जब एक फ़ैसला कर लिया है तो फिर क्यों दिल तंग कर रहा है? और दिमाग
वो क्यों दिल का हमनवा बन रहा है। सोचें कहीं से कहीं सफ़र में थी। उनका नाम भी लिखना है क्या? एक लड़की शरारत से बोली। वो धक से रह गई। इसे कैसे पता चला? ये बात तो इसने सबसे छुपा के रखी थी। दूल्हा भाई का नाम किस लफ्ज़ से शुरू होता है? इसने फिर पूछा। आयशा ने इत्मीनान भरी सांस ली। इसे खबर ना थी। मेहंदी का फंक्शन रात गए चलता रहा। बैठे बैठे वो थक गई। ज़हनी तौर पे हाजिर नहीं थी, इसलिए इतना महसूस नहीं हुआ था। लेकिन फंक्शन ख़त्म होने के बाद बेड पे लेटी तो फ़ौरन नींद आ गई। सभी तारीफ़ कर रहे थे। पार्लर से आके वो बहुत प्यारी लग रही थी, लेकिन इसका दिल डूबा जा रहा था। कुछ देर बाद वो किसी और की होने वाली थी। बहुत बड़ा जुआ खेला था इसने पूरी ज़िंदगी का। खालिद। इसके लबों पे बार बार यही नाम आ रहा था। धड़कनें इसे बुला रही थीं। इसने कहा था कि वो नहीं आएगा और इसे आना भी नहीं चाहिए था। फिर भी इसकी नज़रें उसे ही तलाश कर रही थीं। बहुत सारे लोग थे, लेकिन इन सब में वो नहीं था। पता नहीं वो क्या कर रहा होगा। इसे ये दिन तो याद होगा। क्या पता वो अभी आ जाए, मेरे वालिदैन से बात कर ले और मेरी उससे शादी हो जाए। नावल्स और फिल्मों में ऐसे मनाजर इसने कई बार देखे थे। मुझसे भी तो होते ही हैं, कुछ भी हो जाए और मेरी शादी खालिद से हो जाए। इसने सुना कोई कह रहा था मौलवी साहब आ गए। क्या आपको खालिद अहमद के साथ निकाह कबूल है? इसकी समाअतें ये सुनने की मुंतज़िर थी, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। निकाह ख्वाब पूछ रहा था, क्या आपको खुर्रम चौधरी के साथ निकाह कबूल है? वो खामोश थी। कबूल है, कबूल है, निकाह ख्वाब बार बार पूछ रहा था। जी। वो सिसकी। मुबारकबाद का शोर उठा। यहाँ रजिस्टर पे दस्तखत कर दीजिए। इसने पेन थामा और रजिस्टर पे अपना नाम लिखने लगी। औरत की खामोशी को इसकी रजामंदी समझा जाता है। सदियों से औरत मजबूर है। मर्दों के इस माशरे में इसे घुट घुट के जीना पड़ता है। ज़िंदगी के हर कदम पे नए समझौते करने पड़ते हैं। कभी ये समझौते वो अपनी मर्ज़ी से कुर्बानी के नाम पे करती है और सोचती है इस कुर्बानी के बदले इसके साथ सब अच्छा ही होगा। कभी ज़बरदस्ती इसे अजीतें दे के मजबूर कर दिया जाता है। कभी धोखा दे के इसके सामने ऐसी मंजर कशी की जाती है कि इन समझौतों के बाद इसकी ज़िंदगी बहुत खूबसूरत हो जाएगी। कभी इज़्ज़त के वास्ते दिए जाते हैं, जज्बाती ब्लैकमेलिंग की जाती है। हर नया समझौता इसकी रूह के घेरा तंग करता जाता है। नादान वालिदैन समाज के डर से अपनी प्यारी बेटियों को कभी ना ख़त्म होने वाली अज़ियत में मुब्तला कर देते हैं, सिर्फ ये सोच के कि ये बाद में सब ठीक हो जाएगा। इनके लिए अच्छा रिश्ता, तालीम याफ्ता बारोज़गार मर्द, अपना घर और अच्छी फैमिली होना ज़रूरी होता है। वो ये नहीं जानते कि बहुत से फरसुदा सोच के मालिक तालीम याफ्ता मर्द आज भी इस औरत को पाँव की जूती समझते हैं, जिसके पाँव के नीचे जन्नत है। रुखसती हो रही थी। वो इस घर को छोड़ के जा रही थी जहाँ एक उम्र गुजारी थी, जिसके आंगन में इसका बचपन बिखरा पड़ा था। बहुत सारी खुशियाँ, बहुत सारी यादें इस घर से वाबस्ता थीं। वालिदैन से दूर हो रही थी, जिनसे दूर होने का कभी सोचा भी नहीं था। बाप ने सर पे हाथ फेरा तो अश्क बह उठे। वो इनके गले लग गई। ज़माने की रीत थी, वरना वालिदैन का दिल कहाँ चाहता है कि अपनी नाज़ों पली बेटी को किसी अजनबी के हवाले कर दें। माँ के गले लग के भी वो बहुत रोई। क्या मेरे ये आंसू मेरे दुखों को मेरे दिल से निकाल देंगे? मैं क्यों शराबों में भटक रही हूँ? वो मेरे लिए कभी बना ही नहीं था। मोहब्बत हर एक की किस्मत में नहीं होती। ये दिल मान क्यों नहीं लेता? कैसे समझाऊँ इसे? मेरे दिल को सुकून कैसे आएगा? वो ये नहीं तय कर पा रही थी कि वालिदैन और इस घर से जुदाई का दुख ज़्यादा है या उससे ना मिलने का दुख। मैं सब कुछ कर सकती हूँ, सब कुछ भुला सकती हूँ। दिल कुछ भी कहे इसकी नहीं मानूंगी, बिल्कुल नहीं मानूंगी। इसने खुद को यकीन दिलाया। यह दुख इसे यहीं छोड़ के जाना थे हमेशा के लिए। एक नई दुनिया, नई जिंदगी इसका इंतज़ार कर रही थी। अब वो पहले वाली आयशा नहीं रही थी। आयशा से मिसेस चौधरी बन चुकी थी। गाड़ी में बैठे इसने आयशा को देखा। दरवाजे में खड़ी वो रो रही थी, इसके साथ आना चाहती थी, लेकिन इसने दिल को पत्थर कर लिया था। आयशा को यहीं छोड़ के जाना था। इसे साथ लेके जाती तो इस समझौते को कभी ना निभा पाती। गाड़ी चल पड़ी। दिल बहुत कुछ कह रहा था। इसने कान बंद कर लिए, वो कुछ नहीं सुन रही थी, लेकिन इसे महसूस हो रहा था कि आयशा दरवाजे की चौखट से लगी अब भी रो रही है। बेबसी से मिसेस चौधरी की गाड़ी को दूर जाते देख रही है। शिद्दत कर्ब से मिसेस चौधरी ने आंखें बंद कर लीं।
آنے والے لمحوں کے لیے وہ خود کو تیار کر رہی تھی جب ایک اجنبی جس کا نام اس کے نام کے ساتھ جڑ چکا تھا، جسے وہ جانتی تک نہیں تھی، اس کا گھونگھٹ اٹھائے گا۔ قدموں کی چاپ سنائی دی، وہ تھوڑا سمٹ کے بیٹھ گئی، کوئی کمرے میں داخل ہوا تھا۔ سنیں، وہ اس سے مخاطب تھا۔ جی؟ پہلے ہی آہستہ بولنے کی عادت تھی، اب اور بھی کم آواز نکلی، شاید بامشکل ہی اس تک پہنچی ہوگی۔ میں ذرا براڈ مائنڈڈ ہوں اور صاف بات کرتا ہوں، اس لیے آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ ایزی ہو جائیں، کپڑے چینج کرنے ہیں تو کر لیں، میں تھوڑی دیر تک آتا ہوں۔ عائشہ کو اس کی بات اچھی لگی، وہ تو خود تنگ ہو رہی تھی اس بھاری بھرکم غرارے میں۔ اس کے جاتے ہی اس نے جلدی سے کپڑے تبدیل کیے، منہ ہاتھ دھویا، آئینے میں خود کو دیکھتے ہوئے ملال ہوا کہ کاش اس وقت اس کا شریک سفر خالد ہوتا، لیکن اب ایسا سوچنا بھی ٹھیک نہیں تھا، اس کی زندگی کسی اور سے وابستہ ہو چکی تھی۔ پھر خالد؟ خیالات پہ کیسے پابندی لگ سکتی؟ اب نہیں سوچوں گی، بے بسی سے اس نے سوچا۔ چلیں اب ٹھیک ہے، وہ اس سے ہی مخاطب تھا۔ وہ چونکی، خیالوں میں گم سے ان کی آمد کا پتہ ہی نہیں چلا۔ شادی دو اجنبی انسانوں کو ایک کر دیتی ہے، لیکن ایک ہونے کے لیے ضروری ہوتا ہے کہ ان کے مائنڈ ایک جیسے ہوں۔ سوچ ایک جیسی نہ بھی ہو تو کچھ باتیں ایک جیسی ضرور ہوتی ہیں۔ میرا بچپن بہت خوبصورت تھا، کھیل کود، پڑھائی، بہت سارا پیار، اور میری زندگی میں کوئی کمی نہیں رہی، لیکن کبھی کبھی کسی کو سمجھنے میں غلطی ہو جاتی ہے اور اس غلطی کے اثرات پوری زندگی پہ پڑتے ہیں، تو بہتر یہی ہے کہ ہم دونوں ایک دوسرے سے اچھی طرح ہر بات کر لیں تاکہ زندگی کا یہ سفر اچھے سے گزر جائے۔ وہ ایسے باتیں کر رہا تھا جیسے عائشہ کو بہت عرصے سے جانتا ہو۔ پیسہ سب کچھ نہیں ہوتا، لیکن اس کی اہمیت سے انکار بھی ممکن نہیں۔ اس کی کمی سے بہت سے مسائل پیدا ہوتے ہیں۔ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے میرے پاس وہ سب کچھ ہے جس کی لوگ خواہش کرتے ہیں۔ آپ کا اکاؤنٹ کھلوا دوں گا تاکہ آپ کو مجھ سے پیسے مانگنے کی ضرورت نہ پڑے۔ ہماری فیملی کا سوسائٹی میں ایک نام ہے، مقام ہے، پلیز اس کا خیال رکھیے گا کہ اب آپ بھی اس فیملی کا حصہ ہیں۔ اور اپنے بارے میں آپ کو بتا دوں، میں اتنا شریف بھی نہیں رہا۔ کالج لائف میں افیئرز بھی چلے، لیکن میں نے کبھی کسی کو دھوکہ نہیں دیا۔ یہ سب اس دور کے تقاضے ہوتے ہیں، آپ چاہتے ہو کہ کوئی آپ کو چاہے، اور آج کل پیار کرتے تو سبھی ہیں لیکن نبھاتے نہیں۔ میں نبھانا چاہتا تھا، اس لیے جلد ہی ان کاموں سے اکتا گیا۔ اب بس آپ میری زندگی میں ہیں تو کسی اور کے آنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ جو کچھ تھا وہ ماضی کا حصہ بن چکا ہے، اب اس سے مجھے کوئی غرض نہیں، آپ کو کوئی پریشانی نہیں ہوگی۔ جب جہاں جانا چاہیں آپ پہ کوئی پابندی نہیں ہے، سوشل ایکٹیویٹیز میں حصہ لینا چاہیں تو آپ کی ہیلپ کروں گا۔ وہ سب کچھ بتا رہا تھا۔ اسے اچھا لگا کہ اس کا لائف پارٹنر سلجھا ہوا تھا، اس سے کچھ بھی چھپانا ٹھیک نہیں۔ میں آپ سے کچھ کہنا چاہتی ہوں، وہ ہمت کر کے بول پڑی۔ جی کہیں، آپ نے جو کچھ کہا مجھے سن کے بہت اچھا لگا، میں بھی ایسے ہی سوچتی ہوں۔ میری زندگی بہت نارمل ہی گزری، شاید میری زندگی میں کوئی نہ آیا ہوتا، لیکن جو آیا تھا وہ بھی نہ آئے جیسا ہی تھا۔ میاں بیوی کا رشتہ پیار و اعتبار پہ قائم ہوتا ہے، اس لیے میں چاہتی ہوں کہ آپ کو سب کچھ بتا دوں۔ وہ ایک لمحے کے لیے چپ ہو گیا۔ کون تھا وہ؟ اس کے لہجے میں ٹھہراؤ تھا۔ عائشہ نے اپنی ساری کہانی سنا ڈالی۔ سناتے سناتے وہ آبدیدہ ہو گئی۔ لیکن اب میری زندگی میں صرف آپ ہی ہیں اور کوئی نہیں ہے۔ میں اس عائشہ کو وہیں چھوڑ آئی ہوں۔ گزرا ہوا کل کبھی بھی آپ کے اور میرے بیچ میں نہیں آئے گا۔ اس رشتے کی بنیاد میں اعتبار پہ رکھنا چاہتی ہوں۔ وہ اس کی باتیں سنتے رہے۔ رات کافی بیت چکی تھی، باتیں بھی کافی ہو چکی تھیں۔ بس اس رات کو عائشہ نے مسٹر چودھری کی سب سے زیادہ باتیں سنی تھیں۔ اس کے بعد بس وہ اس سے ضرورت کے مطابق ہی بولتے۔ عائشہ کی زندگی اچھی گزر رہی تھی۔ پہلے مسٹر چودھری کا کم بولنا اچھا نہیں لگتا تھا، لیکن پھر وہ عادی ہو گئی۔ شادی کے کچھ عرصہ بعد وہ مسٹر چودھری کے ساتھ شاپنگ کے لیے بازار گئی تو اس نے ایک اور لڑکے کے ساتھ اسی لڑکی کو دیکھا۔ یہ اس کے ساتھ کیوں ہے؟ بڑی شدت کے ساتھ دل میں یہ خواہش پیدا ہوئی کہ اس سے خالد کے بارے میں پوچھیں۔ اس کے ساتھی کا فون آیا تو وہ اس سے تھوڑی دور چلا گیا۔ یہ مناسب موقع تھا۔ میری ایک پرانی کولیگ نظر آئی ہے، وہ سامنے، میں ذرا اس کا حال پوچھا ہوں، اس نے مسٹر چودھری سے کہا۔ جائیں آپ، میں گاڑی میں بیٹھتا ہوں۔ مسٹر چودھری گاڑی کی طرف بڑھے۔ وہ اس کے قریب چلی آئی۔ السلام علیکم، پہچانا آپ نے؟ وہ حیران ہو کے اسے دیکھنے لگی۔ اس نے اسے پہچانا نہ تھا۔ یونیورسٹی کا حوالہ دیا تو اسے یاد آ گیا۔ کیسی ہیں آپ؟ اللہ کا شکر ہے، آپ سنائیں؟ میں بھی ٹھیک ہوں۔ ایک بات پوچھوں؟ کچھ رسمی باتوں کے بعد نہ چاہتے ہوئے وہ اسے پوچھ ہی بیٹھی۔
جی ضرور پوچھیں، کیا پوچھنا چاہتی ہیں؟ کیا آپ کی خالد سے شادی ہو گئی ہے؟ خالد؟ کیوں؟ اس سے کیوں ہونی تھی؟ وہ حیرت سے بولی۔ آپ اس کے ساتھ بائک پہ بیٹھی تھی، خاصا قریبی تعلق تھا شاید آپ دونوں کا۔ وہ تو ماما کی طبیعت خراب تھی اور کوئی لفٹ دینے والا موجود نہیں تھا، تو میں نے خالد کی منت کی کہ وہ اللہ کا بندہ مجھے چھوڑنے چلا گیا، ورنہ میں نے اس سے کیا لینا تھا؟ وہ میرے ٹائپ کا نہیں ہے۔ میری منگنی تو فیروز کے ساتھ ہوئی ہے، وہ دیکھیں سامنے فون سن رہا ہے۔ کیوں، خیریت تو ہے؟ آپ کیوں پوچھ رہی ہیں؟ وہ پوچھ رہی تھی، لیکن عائشہ، وہ تو جیسے اپنی قوت گویائی کھو چکی تھی، بس اسے دیکھتی رہ گئی۔ دل کی دنیا تہ و بالا ہو رہی تھی۔ ذرا سی غلط فہمی نے پیار کے پودے کو اکھاڑ پھینکا تھا۔ کیا ہوا؟ وہ اسے جھنجھوڑ رہی تھی، لیکن عائشہ کچھ نہ بول پائی۔ اچانک مڑی اور تیز تیز قدموں سے چلتی ہوئی گاڑی میں بیٹھ گئی۔ کیا ہوا؟ آپ کو شاپنگ نہیں کرنی؟ مسٹر چودھری حیرت سے بولے۔ نہیں، گھر چلتے ہیں، میری طبیعت ٹھیک نہیں۔ وہ ماتھے پہ آئے پسینے کو ٹیشو سے صاف کرتی ہوئی بولی۔ ڈرائیور، گھر چلو، مسٹر چودھری نے ڈرائیور سے کہا اور نشست سے ٹیک لگا لی۔ عائشہ کے دماغ میں خیالات امڑ رہے تھے، پچھتاوا تھا، لمحے ماضی میں لے کے جا رہے تھے۔ کیا کرتی؟ کس سے اپنا دکھ کہتی؟ اپنے ہی مفروضوں سے زندگی کا ایک غلط فیصلہ کر بیٹھی تھی۔ آگہی کا دکھ بہت ظالم ہوتا ہے۔ کاش میں بے خبر رہتی، اب یہ پچھتاوا عمر بھر کا تھا۔ مسٹر چودھری اگر اس کا ساتھ دیتے تو شاید یہ پچھتاوا نہ ہوتا، لیکن وہ اپنی زندگی میں مصروف تھے۔ عائشہ انتظار کرتی رہتی۔ کبھی بہت سارے دنوں بعد باتیں ہوتی بھی تو رسمی سی۔ شادی کی رات عائشہ کو بہت یاد آئی، جب اسے لگا تھا مسٹر چودھری ایسے ہی اس سے ہر بات شیئر کیا کریں گے اور وہ خالد کو بھول جائے گی۔ وہ دل سے اسے بھلانا چاہتی تھی، لیکن حالات ہی کچھ ایسے ہو گئے تھے کہ وہ اذیت میں تھی۔ وہ سوچوں میں ڈوبی رہتی۔ مسٹر چودھری اسے اداس دیکھتے لیکن کچھ بھی نہ پوچھتے تھے۔ عجیب سی ڈگر پہ زندگی چل پڑی تھی۔ تب ان کی زندگی میں ایک ننھے مہمان نے دستک دی۔ کاشف کی پیدائش کے بعد وہ اس میں گم ہو گئی تھیں۔ ان کے لیے وہی سب کچھ تھا۔ پھر ساس کے کہنے پہ سوشل ورک اور NGO نے ان کی زندگی کا رخ بدل دیا۔ مصروفیات میں کچھ سوچنے کا وقت بھی نہ ملتا تھا۔ ایک مشین کی طرح ہر احساس سے آ رہی وہ بس جی رہی تھیں۔ آج کاشف سے بات کرتے ہوئے انہیں اپنا ماضی یاد آ گیا، جسے بیتے ہوئے ایک عرصہ ہو چلا تھا، لیکن آج بھی ایسے لگتا تھا کہ جیسے کل کی بات ہو۔ بہت عرصے بعد وہ عائشہ سے ملی تھیں، اس عائشہ سے جسے وہ میکے ہی چھوڑ آئی تھیں۔ تم فکر نہ کرو کاشف، میں بھی حنا کو ڈھونڈنے کی پوری کوشش کروں گی اور تمہارے پاپا سے بھی کہوں گی، انہوں نے کاشف کو تسلی دی۔ ماما، آپ ان سے ملی کبھی شادی کے بعد یا کبھی دیکھا؟ نہیں کاشف، اس سے کیا حاصل؟ غلط فہمیاں جلدی رفع کر لی جائیں تو ہی اچھا ہوتا ہے، جو نہیں ہونا ہوتا وہ کبھی نہیں ہوتا، بس حالات ہی ایسے ہو جاتے ہیں۔ جو گزر گیا سو گزر گیا۔ میں اپنی زندگی سے خوش ہوں، کیا نہیں ہے میرے پاس؟ اچھا خاوند، اتنا پیارا بیٹا، میں اپنی زندگی سے خوش ہوں۔ انہوں نے اس کے بالوں کو سہلایا۔ ماضی کو بھول جانا تو ممکن نہیں، لیکن اس کی تلاش کبھی نہیں کرنی چاہیے، یہ آپ سے آپ کا حال چھین لیتا ہے۔